पूजी करने हैं तो 450 दिन हो गए इमरान खान को जेल में, कोई स्ट्रेटजी नहीं है इमरान खान को जेल से बाहर में लाने की। हमारा लीडर इमरान खान है, हम तो नहीं जानते बाकी किसी को। इमरान खान कह दे हमें शट अप कह दे, हम चुप हो जाएंगे, लेकिन उसकी रिहाई की बात तो कोई करे ना। उसके लिए कोई स्ट्रेटजी है ना, कोई सियासी हिकमत अमली है। बस फलाने को भी नोटिस दे दो, फलाने को भी। 4 दिन पहले सारे बता रहे थे कि जनाब इनके ऊपर जुल्म हुआ, MNAs के ऊपर इनके बच्चे उठाए गए, और हुआ भी। सारी क्वेरियन छोड़ के उनको नोटिस दे जा रहे हैं, आपको निकाल देंगे हम। आप एक बात पे रहे, या इन्होंने पैसे लिए हैं या इनके ऊपर जुल्म हुआ है, समझ ही नहीं है। बच्चों जैसी जो है खिलंडरे लोगों के हाथ में पार्टी है। मेरी तो ये गुजारिश है, और ये रोज ऊपर से ये कह देते हैं आके, जो सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन साहब वो भी बैठे हुए हैं वहां पे KP CM हाउस में, वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं। वो फरमाते हैं कि जी वो बुशरा बीबी को सियासत में नहीं आ सकती जी, अलीमा खान सियासत में नहीं आ सकती। भाई और कौन आएगा? जिनका खावन मेरे खुद अपने साथ जो हुआ 7 महीने, पार्टी कितनी निकली है? सिर्फ खानदान ही खड़ा हुआ ना, आखिर में खानदान नहीं खड़ा होना होता है। 100% बुशरा बीबी और अलीमा खान से मैं अपील करता हूँ, आप बिल्कुल जो है वो सियासत में भी आए, वो आप इस पार्टी को क़यादत भी दें, और आके इमरान खान को बाहर निकालने की हिकमत अमली बनाएं। ये इन खिलंडरों के हाथ में ना पार्टी छोड़ दें, इनसे कुछ नहीं होना, और नहीं हुआ। 450 दिन से इमरान खान अंदर है और पाकिस्तान डूब रहा है। इमरान खान को जब अंदर है, पाकिस्तान की सियासत में ठहराव नहीं है, तो नुकसान किसको हो रहा है? पाकिस्तान को हो रहा है। पाकिस्तान को समझ ही नहीं आ रही कि हमने करना क्या है। IMF का इन्होंने पहले ये अपनी 26वीं तरमीम लेके आए हैं, इन्होंने कहा 26वीं तरमीम से बड़ा जनाब हम हैंडल कर देंगे। अब कल से नून लीग और पीपल्स पार्टी ने रोना मचाया हुआ है कि जी वो जज इस्तीफा क्यों नहीं दे रहे। भाई क्यों दें इस्तीफा? सीनियर मोस्ट जजेस हैं, उन्होंने अपना किरदार रखना है, वो क्यों आपको आपके कहने के ऊपर इस्तीफा दें? और सुप्रीम कोर्ट खड़ी होगी। ये भी नून लीग की, पीपल्स पार्टी की इनकी गलत फहमी है कि 26वीं आईनी तरमीम हो गई है तो पता नहीं हमने क्या तीर मार दिया है। ये जुडिशरी वापस खड़ी होगी, और ये मुमकिन ही नहीं है। आप जुडिशरी का गला काट रहे हैं और आप क्या समझ रहे हैं आगे से रेजिस्टेंस नहीं होगी? आगे से रेजिस्टेंस होगी। वो अहम है, उसको अहमियत दी जाएगी और फैसले इसी तरह किए जाएंगे। अब फैसल चौधरी के साथ एक लड़ाई चल रही है आपकी? कोई लड़ाई नहीं भाई, वो सर आपका आप डिस्कशन किया है, कौन से नाम देंगे जुडिशल कमीशन के लिए? जी वो फैसले पार्लियामेंट्री पार्टियां करेंगी, उसके बाद हम उस पर गौर फौज करेंगे पॉलिटिकल कमेटी और कोर कमेटी सतह पे, और ये तमाम नाम जो सामने आएंगे वो खान साहब के पास। सर साहब अभी तक आपका नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ, क्या आप सब ठीक है? आप उस पर उनको पिछले 1 महीने में जिस तरह रखा गया, आप मुझे बताइए, किसी आम कैदी के साथ भी आप ये नहीं कर सकते जो आपने इमरान खान साहब के साथ किया। आपने उनके सेल की बिजली बंद की, आपने उनको अपने बुनियादी हक यानी अपने वकला, अपने घर के लोगों और अपनी सियासी लीडरशिप से मिलने से रोका, सिक्योरिटी का बहाना बना के। क्या एक न्यूक्लियर इस्लामिक स्टेट में इतनी ताकत नहीं है कि अपने साबिक वजीर आजम को मुनासिब सिक्योरिटी दे सके? साफ जाहिर है कि आपको डर था कि इमरान खान साहब कहीं बड़े एहतजाज की कॉल ना देने, और आपने जो ये 26वीं आईनी तरमीम के जरिए आईन पे हमला किया है और सुप्रीम कोर्ट पे हमला किया है, वो कहीं नाकाम ना हो जाए। उस काम में तो आप कामयाब हो गए, लेकिन दुनिया ने देखा कि ऐसी आईनी तरमीमें की गई जिसके लिए मेंबरान असेंबली को उठाया गया, उनके घर वालों को उठाया गया, और उनके ज़मीर का भी सौदे किए गए, और उनके साथ जोर जबरदस्ती भी की गई। आज से काफी दिन पहले 9 सितंबर की रात जब पार्लियामेंट से पार्लियामेंटेरियंस को उठाया गया, 10 सितंबर को कौमी असेंबली में मैंने हक एहतजाज के तहत अपनी सदा बुलंद की, और उसके बाद जब मैं आया तो मुझे इमरान खान साहब से नहीं मिलने दिया गया। आज 1 महीने बाद मैं आया हूं, हाई कोर्ट पेशावर, हाई कोर्ट इस्लामाबाद, चीफ जस्टिस साहब का ऑर्डर है, आज फिर मुझे मिलने नहीं दिया। मैं ये सवाल भी रखना चाहता हूं कि आप ये पिक एंड चूज क्यों करते हैं? आप इमरान खान साहब से उन लोगों को मिलने क्यों नहीं देते जिनकी जवानियां इमरान खान साहब के साथ इस तहरीक में गुजर गई हैं? मैं अंदर जाके जब बाहर आता हूं, मैं कोई फसाद की बात तो नहीं करता, मैं तो हमेशा इस्लाह की बात करता हूं, मैं तो पाकिस्तान को बेहतर करने की बात करता हूं। फिर आपको मुझसे क्या डर है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के ऑर्डर के बावजूद आज आपने एक बार फिर मुझे मिलने नहीं दिया? कोई बात नहीं, मैं कल फिर आऊंगा। जब तक इमरान खान साहब हमारा लीडर यहां से निकलता नहीं है, हम आते रहेंगे। जब इमरान खान साहब निकल जाएंगे, फिर आपको आपकी अडियाला जेल मुबारक।
لیکن آج صبح بھی میں نے یہ بات کی اور آج میڈیا کے سامنے اڈیالہ جیل کے اس آنگن میں یہ بات میں کہنا چاہتا ہوں. میں پاکستانیوں آپ سے کہنا چاہتا ہوں, پاکستان کے تمام بیوروکریٹ صاحب سے کہنا چاہتا ہوں, تمام جج صاحبان, تمام جنرل صاحبان, تمام سیاستدان, صحافی برادری, کیا یہ پاکستان صرف عمران خان کا ہے؟ کیا ادھر جو ظلم ہے, جو بربریت ہے, پاکستان کو ٹھیک کرنے کا ٹھیکہ عمران خان نے لے رکھا ہے اور صرف تحریک انصاف نے؟ باقی سب کی کوئی ذمہ داری نہیں. آپ نے عمران خان صاحب کو 2 سال سے حکومت سے نکالا ہوا ہے, 450 دنوں سے زیادہ ہو گئے جیل میں ڈالا ہوا ہے, ان سے کسی کو ملنے نہیں دیتے. ہماری حکومتیں آپ نے ختم کی ہیں, تو اب چلانے پھر پاکستان کیا چل رہا ہے؟ کیا پاکستان بہتر ہو رہا ہے؟ کل جو رپورٹ آئی ہے, پاکستان دنیا میں ہر میدان میں پیچھے جا رہا ہے بدقسمتی سے. ہمیں اس پہ خوشی نہیں ہے. آپ انڈیکس دیکھ لیں لا اینڈ جسٹس کا, پاکستان 142 ملکوں میں 130 کے بعد ہمارا نمبر آتا ہے. شرم کی بات ہے. ہم توقع رکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو باہر آنے دیا جائے. عدالت میں کچھ بھی نہیں ہے, عدالت میں کوئی کیس ان پہ نہیں, ان کا حق ہے کہ وہ باہر آئیں. یہ جو لوگ باتیں کرتے ہیں علیمہ آپا پہ, عظمیٰ آپا پہ اور بشرا بی بی پہ ڈیل ہے, کیا ڈیل ہے؟ ایک شخص اگر 9 مہینے جیل میں ہے, اس پہ کوئی کیس ثابت نہیں ہو سکا, خاتون ہے, اہل خانہ ہے, گھریلو خاتون ہے, سیاست میں کوئی عمل دخل نہیں ہے بشرا بی بی کا, اگر عدالت سے ان کو ضمانت مل کے باہر آ گئی تو یہ ڈیل ہے؟ اگر یہ ڈیل ہے تو پھر یہ ساری عدالتیں بند کر دیں. میں یہ سمجھتا ہوں قابل افسوس طرز عمل ہے اس حکومت کا اور ان کے ہینڈلرز کا. پاکستان کو اگر آپ نے آگے چلانا ہے تو پاکستان کے نظام کو مضبوط کرنا ہوگا, اور اس کے لیے آپ کو ملک کا سابق وزیر اعظم باہر چاہیے. قوم کو عمران خان کے علاوہ کسی اور شخص پہ اعتماد نہیں ہے. دوسری بات, جو نئے چیف جسٹس صاحب آئے ہیں, باوجود اس کے کہ 26ویں آئینی ترمیم پہ ہمیں اعتراضات ہیں اور اس پروسیس کو ہم نہیں مانتے, لیکن ہم نے ان کو ویلکم اس لیے کیا ہے اس توقع پہ کہ سپریم کورٹ کا جو وقار کم ہوا ہے, جو اس کی طاقت کم ہوئی ہے, جو ہم نے دیکھا ہے 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدلیہ کو ضرب پڑی ہے, ہم توقع رکھتے ہیں کہ نئے چیف جسٹس جناب یحییٰ آفریدی صاحب, آپ اور آپ کے نیچے جتنے بھی ہماری معزز عدلیہ ہے, آپ سپیریئر جوڈیشری اور لوور جوڈیشری کا خیال رکھیں گے اور ان کی آزادی کو بحال کریں گے. اس کام میں پوری قوم آپ کے ساتھ ہے, لیکن بڑے بڑے چیلنجز ہیں. جہاں قوم آپ کے لیے دعا گو بھی ہے, وہاں قوم انصاف کی متلاشی ہے, انتظار کر رہی ہے ارشد شریف کی شہید کی ماں. 6 ججز جنہوں نے لیٹر لکھا تھا کہ ان کو بلیک میل کیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے, وہ انتظار کر رہے ہیں کہ انصاف ہوگا. 8 فروری کا الیکشن جو ڈاکہ پڑا, ہمیں انتظار میں ہے کہ اس میں انصاف ہو اور اس کی انویسٹیگیشن ہو اور اصل حقدار کو اس کا حق ملے. قوم انتظار میں ہے کہ اس ملک میں جو ظلم ہوئے ہیں ماضی قریب اور بعید میں, سپریم کورٹ اس میں انصاف کرنے میں اپنا کردار ادا کرے. کسی فیور کے انتظار میں نہیں ہے, ہم صرف انصاف چاہتے ہیں. اور آخر میں پھر یہ بات کرنا چاہتا ہوں, عمران خان صاحب کو جیل میں ڈال کے دیکھ لیا, ان کی پارٹی کو توڑ کے دیکھ لیا, ان کے جماعت سے نشان کو چھین کے دیکھ لیا. یہ نشان بھی ایک چیلنج ہے کہ تحریک انصاف کو اس کا نشان واپس ملے. آپ پاکستانی عوام سے نہیں جیت سکے, عوام نے نشان چن چن کے اور اپنے علاقے کے ممبران کا پتہ کر کر کے ان کو کامیاب کیا اور 180 کے قریب سیٹیں ہمیں دی. میں دوبارہ یہ کہنا چاہتا ہوں, پاکستان کو آپ نے اب چلانا ہے, عمران خان صاحب کو باہر لائیں. یہ مذاق مزید نہیں چلے گا. قوم اب اس ظلم کو مزید برداشت نہیں کرے گی. خان صاحب کو باہر آنا چاہیے اور تحریک انصاف کا جو مینڈیٹ ہے اس مینڈیٹ کو واپس ملنا چاہیے, تب یہ پاکستان چلے گا, ورنہ فارم 47 سے پاکستان نہیں چلنے والا. بہت شکریہ.